आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नूर सतार है। मैंने MS क्लिनिकल साइकोलॉजी किया है विद गोल्ड मेडल और मैं पास्ट 3 ईयर्स से एज अ कंसल्टेंट क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट काम कर रही हूँ। क्या आपने कभी अपनी किसी आदत को तोड़ने की या उसको उस साइकिल को ब्रेक करने की कोशिश की और आपको लगा हो या महसूस हुआ हो कि ये बहुत मुश्किल काम है, जैसे वक्त पर सोना, वक्त पर खाना, या अब स्मोकिंग से दूर रहना, या स्मोकिंग को छोड़ देना, या इसी तरह की कोई और आदत? तो आज हम बात करेंगे हम आदतों को कैसे तो अपना जो साइकिल है उसको ब्रेक कर सकते हैं और अपनी मेंटल हेल्थ को और अपनी ओवरऑल हेल्थ को और क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं। हमारी हैबिट्स या आदत हमारे ब्रेन में न्यूरल पाथवेज के फॉर्म में या किसी एक प्रॉपर रास्तों के फॉर्म में सेव्ड होती हैं। जो हमारा ब्रेन का हिस्सा बेसल गैंग्लिया होता है, जब हम कोई काम बार बार दोहराते हैं तो वो उन न्यूरॉन्स के दरमियान के कनेक्शन को स्ट्रॉन्ग कर देता है, जिसकी वजह से हमारी आदत की फॉर्मेशन या उन आदत का बनने का अमल तेज़ हो जाता है। हमारी इन हैबिट्स का एक न्यूरोलॉजिकल साइकिल होता है, या ये हैबिट्स हमारी 3 पार्ट्स पे डिवाइडेड होती हैं। सबसे पहले क्यू वो एक ट्रिगर होता है या सिग्नल होता है जो हमें बताता है कि अब हमें ये सर्टन एक्शन करने की या ये काम करने की ज़रूरत होती है। फिर आता है एक्शन फेज, जिसमें हम वो हमारी आदत जो एक्चुअल में है वो परफॉर्म कर रहे होते हैं। जैसे कि क्यू था, कोई स्ट्रेस आया और हमारी आदत है कि हम कुछ मीठा खा लेते हैं, और फिर जब मीठा खा लेते हैं, एक्शन कर लेते हैं, उसके बाद हमारा आता है रिवॉर्ड, या उसके बाद हमें जो एक इनाम सॉर्ट ऑफ मिलता है उस आदत को करने का, वो होता है खुशी का एहसास हो सकता है, वो सुकून का एहसास हो सकता है। दिमाग को ये साइकिल बहुत पसंद है क्योंकि इसमें कम से कम एनर्जी यूज़ हो रही होती है, और दिमाग मुसलसल इस साइकिल्स के बाद या इस लूप के बाद एक रिवॉर्ड को एक्सपेक्ट कर रहा होता है कि अब पहले कोई स्ट्रेस आएगा, फिर वो मीठा हम लोग खाएंगे और उसके बाद हमें सुकून या खुशी महसूस होगी। डोपामिन का भी इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। ये हमारा एक न्यूरोकेमिकल है जिसे हम हैप्पीनेस हार्मोन भी कहते हैं। जब हम कोई ऐसा अमल करते हैं जिससे हमें खुशी मिल सकती है, तो उस अमल के बाद या उस एक्शन के बाद डोपामिन रिलीज़ होता है, जिससे हमें खुशी का एहसास होता है। अब हमारे दिमाग को इस खुशी के एहसास की आदत होना शुरू हो जाती है और बार बार उसको वही अमल दोहराने की ज़रूरत महसूस हो रही होती है। इसके अलावा हमारी कुछ आदत जो होती हैं हमारी इमोशनल स्टेट से भी लिंक्ड होती हैं। जैसे अगर हम सैड हो रहे हैं या हम लोग बोर हो रहे हैं, तो हम कोई अनहेल्दी या फास्ट फूड खाना शुरू कर देंगे, या हम ऐसी कोई एक्टिविटी शुरू कर देंगे। तो इन आदत के लूप को ब्रेक करना थोड़ा चैलेंजिंग और मुश्किल हो सकता है। अब सवाल यह है कि हम अपनी हैबिट्स के लूप को ब्रेक कैसे कर सकते हैं। उसके लिए सबसे पहले तो ये बात पहचानना इम्पॉर्टेंट है कि इनको ब्रेक करने का मकसद क्या है। हम कोई आदत अगर छोड़ना चाह रहे हैं तो उसके पीछे हमारी रीज़न क्या है। सबसे पहले तो हमें अपनी आदत जिनको हम ब्रेक करना चाह रहे हैं या जिन हैबिट्स को हम कम करना चाह रहे हैं, तो उसका मकसद पीछे देखना चाहिए कि हम इनको तोड़ना क्यों चाह रहे हैं या इनको ब्रेक क्यों करना चाह रहे हैं। जैसे कि सुबह जल्दी उठना, तो उसके लिए हमें देखना होगा कि इसका हमारी लाइफ में पॉजिटिव इम्पैक्ट कैसे होगा, कि हम सुबह जल्दी उठेंगे तो उसके हमारी लाइफ में क्या क्या फ़ायदे होंगे। उसके बाद सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि हम अपने क्यूज़ को पहचानें कि जिनकी वजह से हमारा वो एक्शन स्टार्ट होता है। जैसे जब हम बोर हो रहे होते हैं तो हम मीठा खाना शुरू कर देते हैं, तो हमें इस चीज़ को पहचानने की ज़रूरत है कि कब कब हमारा ये एक्शन ट्रिगर होता है। जब हम उसका आइडिया हो जाता है तो हम आहिस्ता आहिस्ता उसको हम अपने एक्शन को शिफ्ट कर सकते हैं या उसकी इंटेंसिटी को कम करके अपनी हैबिट्स को चेंज कर सकते हैं। उसके बाद इम्पॉर्टेंट है कि हम अपनी ज़िंदगी में और जो एस्पेक्ट्स में हम चीज़ें इंजॉय करते हैं, कोई हॉबी हो सकती है जैसे गार्डनिंग, पेंटिंग, स्केचिंग, रीडिंग वगैरह, ऐसी चीज़ें उनको भी पहचानें जो हमें इंटरेस्ट करती हैं, जिसकी वजह से हमें खुशी होती है। जब हमें वो पता चल जाती हैं जो हेल्दी हैबिट्स होती हैं, हम उनको अपनी नेगेटिव हैबिट्स में जो हमारा एक्शन होता है जैसे कि लेट उठना या मीठा खाना, उनकी जगह रिप्लेस करके हम वही आउटकम या वही रिवॉर्ड हासिल कर सकते हैं जिसमें जो खुशी या सुकून का एहसास होता है। अपने तमाम जो टास्क्स हैं उनको या गोल्स हैं हमारे, उनको छोटे छोटे चंक्स में डिवाइड करें ताकि हमें सेंस ऑफ अचीवमेंट भी आए। जब हम उन छोटे गोल्स को अचीव करते हैं तो सेंस ऑफ अचीवमेंट या कंट्रोल फील होता है कि हम कुछ कर सकते हैं, हम अपनी ज़िंदगी में कामयाब हो सकते हैं।
تو جب ہم جیسے اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم دن میں 5000 اسٹیپس لیں یا ہم ڈیلی ہم ایکسرسائز کرنا آدھا گھنٹہ ایکسرسائز کریں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم شروع 5 منٹ یا 10 منٹ سے کریں اور آہستہ آہستہ اس کو بڑھائیں. ایک دم اگر ہم اپنی عادت کو چھوڑ دیں گے یا سوئچ کر دیں گے کہ اگر آج ہم لوگ آج ہم لوگ میٹھا کھا رہے ہیں تو اگلے دن ہم نے نہیں کھانا، اس کی جگہ ہم نے ایکسرسائز یا واک یا میڈیٹیشن یوگا شروع کر دینا ہے. تو ایسا تب تو کام کر سکتا ہے، وہ ٹیمپریری ہو سکتا ہے، لیکن جب ہمیں کوئی اسٹریس والی سچویشن آئے گی دوبارہ تو وہ زیادہ انٹینسٹی سے ہمارا پھر جو نیگیٹو ہیبٹ تھی وہ دوبارہ سرفیس پہ آ سکتی ہے. اس لیے اپنے ٹاسک کو چھوٹے چنکس میں ڈیوائڈ کرنے سے ہمیں زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے اور ہم جلدی اپنے ہیبٹ کو بریک کر سکتے ہیں، کیونکہ ریسرچرز کہتی ہیں کہ جب ہم اپنے گولز کو چھوٹا کر لیتے ہیں تو ہماری موٹیویشن بھی انکریز ہوتی ہے اور ہم کنسسٹنسی سے یا مستقل مزاجی سے ہم اپنے کاموں کو زیادہ بہتر طریقے سے سر انجام دے سکتے ہیں یا اپنے گولز کو اچیو کر سکتے ہیں. اس کے بعد سب سے امپورٹنٹ جو چیز ہے وہ ہے ول پاور. اپنی ول پاور کو کیسے پہچانیں اور کیسے ٹیسٹ کریں. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم ہم نے چھوٹے گولز اپنے سیٹ کیے ہوئے تھے یا اسمالر جو ٹاسکس ہم نے اپنے ڈیوائڈ کیے ہوئے تھے ان کو آہستہ آہستہ اچیو کریں. اور اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم میٹھا کھانا یا اسموکنگ کی ہیبٹ کو کم کر دیں تو اپنی ول پاور کو چیک کرنے کے لیے ہم یہ کر سکتے ہیں کہ جب ہمیں کریونگ ہو رہی ہے، جب ہم کیوں مل رہا ہے، اس کے بعد اپنے اس ایکشن کو یا اس اسپیسیفک ہیبٹ کو تھوڑا ڈیلے کر دیں. اس کو تھوڑی دیر کے لیے اپنے آپ کو کنٹرول کرنے کی کوشش کریں کہ ہم وہ ایکشن پرفارم نہ کریں دوبارہ. ایک اور امپورٹنٹ چیز جو اس میں ضروری ہے وہ ہے پازیٹیو ری انفورسمنٹ. اپنی اچیومنٹس کو، چھوٹے چھوٹے گولز جو ہم اچیو کر رہے ہوتے ہیں، اپنے آپ کو ریوارڈ کریں اور اپنے آپ کو کوئی چھوٹا کوئی گفٹ ہو سکتا ہے، کوئی پریز ہو سکتی ہے، وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے جو ہمیں خوشی دے یا ہمیں لگے کہ ہم نے واقعی کچھ اچیو کیا ہے. اسی وجہ سے ہماری جو موٹیویشن بھی مینٹین رہ سکتی ہے، ہماری کنسسٹنسی بھی آ سکتی ہے ہمارے گولز کو اچیو کرنے میں یا ٹارگیٹ تک پہنچنے میں. ایک اور امپورٹنٹ فیکٹر جو ہماری نیو ہیبٹس فارم کرنے میں ہیلپ کرتا ہے وہ ہوتی ہے ریپیٹیشن. بار بار ہم جن عادات کو یا جن ہیبٹس کو پرفارم کرتے ہیں تو وہی بیزل گینگلیا جو ہماری پہلے والی ہیبٹس فارم کرنے میں ایکٹیو تھا، وہی بیزل گینگلیا ہمارے نیو نیورل کنیکشنز بناتا ہے اور ان کو اسٹرانگ کرتا ہے تاکہ ہماری جو ہے وہ عادت فارم ہو سکے. اس لیے ضروری ہے کہ جو ہم ایک پازیٹیو ہیبٹ کو ایکوائر کرنا چاہ رہے ہیں تو ہم اس کو بار بار ریپیٹ کریں، پریکٹس کریں اس کی. ایک اور امپورٹنٹ فیکٹر جو اس میں رول پلے کر سکتا ہے وہ یہ ہے اپنی سراؤنڈنگس کو اپنی نیو ہیبٹ کے اکارڈنگ بنائیں. جیسے کہ اگر ہم چاہتے ہیں ہم انہیلدی فوڈ یا انہیلدی ایٹنگ کم کریں تو اپنا ہیلدی فوڈ جو ہماری سراؤنڈنگز میں ہونا چاہیے تاکہ ہماری اس نیو ہیبٹ کو سپورٹ ملے. عادات کو توڑنا یا ہیبٹس کو بریک کرنا مشکل ہو سکتا ہے، چیلنجنگ بھی ہو سکتا ہے، لیکن جب ہم اس کا پیچھے کا سسٹم سمجھ لیتے ہیں، اپنے کیوز کو انڈرسٹینڈ کر لیتے ہیں، اپنے ایکشنز کو انڈرسٹینڈ کر لیتے ہیں تو یہ پروسیس تھوڑا ایزی ہو سکتا ہے. اس کے لیے ہمیں کنسسٹنسی چاہیے، اس کے لیے ہمیں موٹیویشن، ول پاور چاہیے اور چھوٹے چھوٹے چنکس میں ہمیں ٹاسک اچیو کرنے کی موٹیویشن چاہیے تاکہ ہم اپنے ایک بڑے گول کی طرف جا سکیں اور اس کو اچیو کر سکیں. اگر آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہو اور آپ اپنا کنسلٹیشن سیشن بک کروانا چاہتے ہو تو آپ اولا ڈاک کے تھرو مجھے آن لائن، اور اس کے علاوہ مجھے آن لائن گوگل پہ سرچ کر کے یا سائٹ برج کے نام سے پیج انسٹاگرام پہ سرچ کر سکتے ہیں، اور یا پھر رشید ہاسپٹل جو مین بولیوارڈ DHA میں ہے، آپ وہاں بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں، وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے. آج ہی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں. اولا ڈاک، ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ آسانی سے.